बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मॉर्निंग न्यूज के साथ मैं हूं मोहम्मद अरसलान और शामिल करेंगे आज की कुछ अहम इलाकाई खबरें। शेखुपुरा से आपको बताते चलें, गैस हीटर की वजह से कमरे में आग लग गई। भक्की रोड मोहल्ला अहमदपुरा में कमरे के अंदर गैस हीटर की वजह से आग लग गई। आग लगने से कमरे में मौजूद नौजवान झुलस कर जाँ बहक हो गया। रेस्क्यू 1112 शेखुपुरा की इमदादी टीम ने मौका पर पहुंचकर जाँ बहक शख्स की लाश को लवाहिकीन के हवाले कर दिया। कमरे में लगने वाली आग पर फायर फाइटर टीम ने बर वक्त आग पर काबू पाकर आग को फैलने से रोक दिया। शेखुपुरा हाफिजाबाद रोड की तामीर का संगे बुनियाद पर हवाई फायरिंग पर डीपीओ नवीद इरशाद का नोटिस। हवाई फायरिंग करने वाले 2 मुलजिमान को थाना सदर फारूकाबाद पुलिस ने गिरफ्तार करके असलहा बरामद करके मुकदमात का इंदराज कर लिया। हवेली लखा से आपको बताते चले, एडिशनल सेशन जज शफीक अब्बास कलिया के घर दर्जन के करीब डाकुओं का धावा। डाकुओं की फायरिंग से एडिशनल जज का भाई और भाभी शदीद जख्मी। दौरान डकैती घर मौजूद दीगर अफराद पर शदीद तशद्दुद। अहले खाना को यरगमाल बनाकर लाखों रुपए और इतलाई जेवरात लूट कर फरार हो गए। डाकू दौरान डकैती फायरिंग का बेदरेग इस्तेमाल करते रहे। शदीद फायरिंग से इलाका में तशवीश। सियालकोट से वहीद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरमैन पाकिस्तान रिफॉर्म पार्टी मुजाकिर शाह खान ने स्पोर्ट्स गुड्स एसोसिएशन सियालकोट में तकरीब से खिताब किया और कहा कि पाकिस्तान रिफॉर्म पार्टी वाहिद सियासी पार्टी है जो पाकिस्तान को बिजनेस स्टेट बनाने की जिद्दोजहद कर रहे हैं। हमारा मकसद पाकिस्तान में नौजवानों को रोजगार फराहम करना और मसनूआत दुनिया भर में मुतारिफ करवाना है, जिससे हमारी मईशत मजबूत होगी। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए जानते हैं इस खुसूसी गुफ्तगू में। क्योंकि मेरे पास मैंने जो डाटा मैंने जो खुद वर्क किया तकरीबन हर कैटेगरीज में वो शूज़ हो, लेडीज़ गारमेंट्स हो, तमाम वो चीज़ें हो जो हम यहाँ से मसनूआत जो पाकिस्तान हैंड क्राफ्ट जो आइटम होती हैं हैंडी क्राफ्ट पाकिस्तान में बहुत महंगी बिकती है। अब मेरे पास एक स्पेन का कस्टमर है, वो एक 4 सदर में एक लेडीज़ फैब्रिक बनता है, बड़ा हैंडमेड होता है, बड़ा लाइक लिया हूँ। क्या है कि मैं नीचे इन चक्रों में हमने नहीं पढ़ना कि किस तरह करें, हमने आपको डायरेक्ट दिखाना डायरेक्ट, क्योंकि जब आप थोड़ा सा रोलिंग में आओगे तो आप 100 लोगों को आगे मजीद और गाइड करोगे कि ये छोड़ें, ये वे है, ये सीधा वे है, इस पे चलें, कोई काम करें। तो इसीलिए मैं पहले मेरी पाकिस्तान से पहली एक्सपोर्ट जो थी वो टावल्स की थी। अब यहाँ सियालकोट में तो टावल थी, मैंने कराची से की। अब बात ये कि मैं 2005 में मैंने एक्सपोर्ट की। क्या है कि मुझे आइडिया, हालांकि उस वक्त आप लोग तो खुश नसीब हो कि आज हम यहाँ बैठे हैं, आप गाइड कर रहे हैं। हमें तो उस वक्त याहू वगैरह ये चीज़ें चल रही थी, उसको भी पता नहीं चलता कि कस्टमर किस तरह हम सर्च करेंगे। लेकिन क्या कि मैंने कोशिश की और मैसेंजर पे कस्टमर मिला उस वक्त और उसने मुझसे 2005 में, तो मुझे उस दिन से ये सारी चीज़ें मैंने इस तरह पढ़ो। अल्हम्दुलिल्लाह हमने काम किया, कराची में भी किया, सियालकोट में ऑलरेडी चल भी रहा है, कराची में भी सिस्टम है हमारा। क्या है कि हिम्मत नहीं आती। आज अगर हम 8, 10, 15 स्कूल होते हैं तो हमारा एम है कि हमने स्कूल को बिजनेस स्टेट कैसे बनाना है, अपने नौजवानों को किस तरह फैसिलिटेट करना है। मुश्किलात आएंगी, शायद मैं ना गाइड कर पाऊँ, ना शेख साहब ना, लेकिन क्या है आप लोगों ने हमें गाइड करना। इंसान है, किसी से भी किसी को आइडिया, लेकिन क्या है हमें आगे बढ़ाना, हमें आगे बढ़ना, मिलकर बढ़ना, ये नहीं कि फ्रंट पे हमें नहीं, आप लोग। और आगे बढ़ेंगे हारूनाबाद से। अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक पेट्रोलिंग पुलिस गजियानी साल 2023 का बेहतरीन आगाज। पेट्रोलिंग पुलिस गजियानी ने हस्बे हिदायत अफसरान PHP पुलिस ऐप EPP का इस्तेमाल करते हुए इश्तिहारी मुलजिमान को गिरफ्तार किया। हस्बे रिवायत शिफ्ट इंचार्ज आतर जिशान ने अपनी खुसूसी टीम के हमरा 3 शिफ्ट में 6 मुलजिमान, जिनमें 2 मुलजिमान और 4 इश्तिहारी को गिरफ्तार किया, जो मुख्तलिफ थानों में मतलूब थे। थाना सदर बहावलनगर के हवाले करके मुतल्लिका थानों को इतला दी। पुलिस ऐप की मदद से मुलजिमान को ट्रेस करना मुमकिन हुआ। इंशाअल्लाह आइंदा भी ऐप का भरपूर इस्तेमाल किया जाएगा। हारूनाबाद से अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक फ्रेंड्स मीडिया क्लब हारूनाबाद के जनरल सेक्रेटरी, सहाफी, कालम निगार, एंकर पर्सन अल्लाह रखा बाबर ने कहा है कि सहाफत मुल्क का चौथा सतून है। सहाफी मुआशरे में आंख की हैसियत रखते हैं। इलाके की तरक्की और खुशहाली और आम लोगों में शऊर उजागर करने के लिए सहाफियों ने हमेशा अपना कलीदी किरदार अदा किया है। मेंबरान फ्रेंड्स मीडिया क्लब और तमाम सहाफी दोस्तों की कारकर्दगी को दिलो जान से सराहता हूँ। हारूनाबाद की सहाफी बरादरी ने इलाके में हमेशा मुस्बत सहाफत को फरोग दिया। मजलूमों को इंसाफ दिलवाने के लिए इलाके में तामीर तरक्की के लिए कलम की ताकत से आवाम की आवाज को अरबाब इख्तियार तक पहुँचाया और मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करवाने की कोशिश की। फ्रेंड्स मीडिया क्लब अवामी इदारा है और मजलूम की आवाज है। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने प्रेस क्लब में गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने कहा कि सहाफियों ने हमेशा मुस्बत सहाफत को फरोग देते हुए आला मिसाल कायम की है और इंशाअल्लाह
इंशाल्लाह यही इकदाम आगे भी करते रहेंगे। हारूनाबाद से रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िला नायब सदर और साबिक सदर बार एसोसिएशन कायदे वकला चौधरी आजम अली एडवोकेट ने कहा है कि पीडीएम की नाकाम पॉलिसियों के असरात अवाम बर्दाश्त कर रहे हैं। 20 से 50 हजार माहाना आमदन वाला तबका पिस कर रह गया है, इसे क्रश कर दिया गया है, लेकिन नालायक आजम और इनकी काबीना के अलले तलले जारी हैं। मौजूदा हुकूमत के अपने इदादो शुमार के मुताबिक महंगाई 24.5% पर पहुंच गई है। खुराक की महंगाई 35% पर पहुंच गई है। हमारे दौर में दिसंबर 2021 में महंगाई की शरह 12% थी। अवाम को जो मुश्किलात दरपेश हैं, मौजूदा नाअहल टोले के पास कोई मनसूबाबंदी नहीं है। आज अवाम के लिए 2 वक्त की रोटी का हसूल मुश्किल हो गया है। आटा 125 रुपए किलो पर पहुंच चुका है, लेकिन इनको ये फिक्र है कि इमरान खान को तकनीकी बुनियादों पर कैसे नाअहल करना है, FIA के नोटिस कैसे भिजवाने हैं। इन्हें सुबह शाम उठते बैठते इमरान खान ही नजर आता है। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने ज़राए ब्लाग के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए किया। चौधरी आजम अली एडवोकेट ने कहा, मौजूदा हुकूमत लाने वाले अवाम पर जुल्म कर रहे हैं। इन्हें तो NRO 2 मिल रहा है, लेकिन अवाम मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इम्पोर्टेड टूले ने महंगाई कम करने, बेरोजगारी खत्म करने के लिए कोई इजलास किया है। अवाम देख रहे हैं कि मुल्क में हुकूमत नाम की कोई चीज नहीं, चोरों का टोला लगा हुआ है। डिवीजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक रावलपिंडी, कासम मार्केट, ढोक, चौहड़ियां या इर्द गिर्द के इलाकों में ये ग्रुप्स एक्टिव हैं, जिनके हाथ में मोबाइल हो छीन लेते हैं। कोरियर सर्विसेज, बाइका, फूड पांडा, राइडर्स, कोई नहीं, चोर ही चोर। कोई भी शहरी जब अपने काम के लिए बाहर जाता है वो सेफ नहीं रहता। गन पॉइंट से ऊपर इसको लूट लिया जाता है। रावलपिंडी पुलिस CPO रावलपिंडी से दरख्वास्त है इस पर अमल दरामद किया जाए। शुक्रिया। डिवीजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक 5 जनवरी 1949 जब अक़वाम मुत्तहिदा ने कश्मीरियों की हक़ खुद इरादियत करारदाद में, आज 5 जनवरी को कश्मीरी अवाम दुनिया भर में हक़ खुद इरादियत मिलने का दिन मना रहे हैं। याद रहे कि 5 जनवरी 1949 को अक़वाम मुत्तहिदा ने कश्मीरियों की हक़ खुद इरादियत देने की करारदाद मंजूर की थी। 1947 में जब कश्मीरियों ने भारत और डोगरा हुक्मरानों के खिलाफ ऐलान जंग किया तो इस वक्त भारत की फौजें कश्मीर में सख्त मुश्किलात से दो चार थीं। लिहाजा भारत में अपने मुमकिन अंजाम को देखते हुए मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में उठाने का फैसला किया। मसला कश्मीर 1 जनवरी 1948 को अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर्ड की दफा 35 के तहत सलामती कौंसिल में पेश कर दिया गया। सलामती कौंसिल ने इस मसले पर तवील बहस के बाद 21 अप्रैल 1948 को इसके हल के लिए 5 मेंबरों पर मुश्तमिल अक़वाम मुत्तहिदा का कमीशन बराए हिंदू पाक कायम करने का फैसला किया। कमीशन जो 7 मई 1948 को मार्ज वजूद में आया, इस सिलसिला में अपनी इब्तदाई करारदाद 13 अगस्त 1948 को मंजूर की, लेकिन फिर कई पहलुओं से नाकस, गैर वाज़ेह और नामुकम्मल करारदाद देते हुए 5 जनवरी 1949 को दूसरी करारदाद मंजूर की, जिसमें मुबहिम और गैर वाज़ेह अमूर को वाज़ेह किया गया था। दर हकीकत 13 अगस्त 1948 की करारदाद को देखते हुए कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अक़वाम मुत्तहिदा में अपने वफ्द को हिदायत फरमाई कि वो इस नामुकम्मल करारदाद को खुद कमीशन के जरिए वाज़ेह तौर पर दुरुस्त करवाए, ताकि बाद में भारत इनकी मनमानी तवज्जी और ताबीर न कर सके। पाकिस्तानी वफ्द ने कायद-ए-आज़म की हिदायत को पेश रखते हुए 5 जनवरी 1949 की करारदाद के मुबहिम और गैर वाज़ेह पहलुओं को वाज़ेह तौर पर मुतय्यन करवाने की कोशिश की और इसमें बड़ी हद तक कामयाब भी रहे। इस तरह ये कहना बेजाना होगा कि इस करारदाद में खास तौर पर गैर वाज़ेह उमूर को वाज़ेह किया गया है। डिवीजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक एयरपोर्ट पुलिस की अहम कार्रवाई, शहरी से भत्ता मांगने और तावान की खातिर अगवा करने के मुकदमा में मुलव्विस मुजरिम इश्तिहारी गिरफ्तार। मुजरिम इश्तिहारी खादम हुसैन ने अपने साथियों के हमरा शहरी से भत्ता मांगा और तावान की खातिर अगवा किया। मुगवी शौकत ने मुलजिमान के चुंगल से फरार होकर पुलिस को दरख्वास्त दी थी। इश्तिहारी मुजरिम का साथी जहांदाद कबल अजी गिरफ्तार होकर चालान हो चुका है। इश्तिहारी मुजरिम की गिरफ्तारी पर SP पोठोहार मलिक तारक महबूब की एयरपोर्ट पुलिस को शाबाश। डिवीजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन की हिदायत और अवामी शिकायत के अजाले के लिए असिस्टेंट कमिश्नर सेक्रेटरीट का मुख्तलिफ इलाकों में दौरा। असिस्टेंट कमिश्नर सेक्रेटरीट ने बहारा कहो में और फुलगरा के इलाके बशमूल मेन मरी रोड, समली डैम रोड, राजा अलहतर रोड और नई आबादी में अशिया जरूरिया की कीमतों की चेकिंग की। पॉलीथीन बैग्स के गैर मजाज इस्तेमाल और रेस्टोरेंट और फलों सब्जियों की दुकानों, कैश एंड कैरीज, जनरल स्टोर्स, चिकन दूध की दुकानों और बेकरियों में आम सफाई की निगरानी की। पेट्रोल पंपों का दुरुस्त वजन और पैमाइश, हुकूमत के मुकर्रर करदा निर्खों की पाबंदी और मजमुई सफाई के लिए भी मुआयना किया गया। और बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे। खुर्रम शहजाद
بعد کی رپورٹ کے مطابق بلوچستان کے سبی سے جہاں پر گلو شہر قدیم کے ذمہ دار ایسوسی ایشن چیئرمین ملک بشیر احمد مندوانی کی سربراہی میں ڈپٹی کمشنر سبی منصور احمد قاضی سے ملاقات۔ دوران ملاقات ماسٹر غلام محمد موسیانی، نائب چیئرمین میر اویس جان رئیسانی، صدر حاجی عبدالغفور، جنرل سیکریٹری علی محمد اور دیگر عہدیدار بھی موجود تھے، جس میں آل بلوچستان ذمہ دار ایکشن کمیٹی کوئٹہ کا نوٹیفکیشن پیش کیا گیا، جس میں ذمہ دار ایسوسی ایشن موزہ گلو شہر قدیم کو تسلیم کیا گیا۔ ذمہ دار ایسوسی ایشن کے چیئرمین ملک بشیر مندوانی نے ڈپٹی کمشنر سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پختہ بند ناڑی گاج کی تعمیر کے سلسلہ میں تفصیلی بات چیت کی گئی۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ ہم نے اس بارے میں عدالت عالیہ سے رجوع کر رکھا ہے، اس سلسلے میں اسٹے آرڈر بھی حاصل کر لیا ہے، لیکن اس کے باوجود بجری کی ڈھلائی کو وہ روک نہ سکے، جس کی وجہ سے آنے والے بارشوں میں سبی کو بچانا ناممکن ہوگا۔ ڈپٹی کمشنر نے یقین دلاتے ہوئے کہا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ہر ممکن تعاون کروں گا، یہ مسئلہ ساری سبی کا مسئلہ ہے۔ سیکریٹری ایریگیشن کو لیٹر لکھ دیا ہے، انشاءاللہ پختہ بند کا کام ماہ جون تک شروع ہو جائے گا۔ کوٹ ڈی جی سے اسکندر علی راجپر کی رپورٹ کے مطابق سیاسی سماجی رہنما یو سی ٹالپر وڈا کے چیئرمین رئیس عقاب خان راجپر کے سالگرہ کے موقع پر پاکستان پیپلز پارٹی کی ایم این اے سیدہ نفیسہ شاہ جیلانی کی موجودگی میں کمب میں تمرانی برادری کی جانب سے شاندار تقریب اور جشن، جس میں علی شیر تمرانی کے رہائش گاہ پر کیک کاٹا گیا۔ سالگرہ تقریب میں علی شیر کی طرف سے ایم این اے ڈاکٹر نفیسہ شاہ جیلانی کو سندھ کی ثقافت اجرک کا تحفہ پہنایا گیا اور رئیس عقاب خان راجپر کو سندھ کی ثقافت پٹکا اور اجرک پہنایا گیا۔ سالگرہ کی تقریب میں لیڈیز ونگ کی خیرپور کی صدر ریحانہ جمانی، عزت ٹمرانی، شمشاد سولنگی، زاہد حسین ملا، غلام رضا، علی در راجپوت، سکندر علی، سوشل میڈیا ٹیم کے سربراہ منصور اور صحافی برادری نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ سمندری کے شہریوں کا ٹاپ ٹرینڈ اسلحہ استعمال کرنا بن گیا۔ اسلحہ کی نمائش کرنا سمندری کے شہریوں کا ٹاپ ٹرینڈ بن گیا۔ راوی محلہ وارڈ نمبر 1 میں چیئرمین کرائم کنٹرول سیل پاکستان ہیومن رائٹس کے گھر کے قریب فائرنگ کرنے والے ملزمان 4 روز گزر جانے کے باوجود ابھی تک قانون کے ہاتھ نہ لگ سکے۔ چیئرمین کرائم کنٹرول سیل میں تشویش کی لہر دوڑنے لگی۔ دوسری جانب تھانہ سٹی پولیس کی متعدد مقامات پر کارروائیاں، 2 ملزمان اسد اور عاقب ناجائز اسلحہ اور میگزین سمیت گرفتار، مقدمات درج کر کے دونوں ملزمان کو حوالات بند کر دیا۔ تھانہ سٹی کے ایس ایچ او شاہد پنو کے لیے سب سے بڑا چیلنج چیئرمین کرائم کنٹرول سیل پاکستان ہیومن رائٹس کے گھر کے قریب فائرنگ کرنے والے ملزمان کا ابھی تک پتہ نہ کرنا ہے، اور یہ بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اے ایس پی شاہ رخ کی کارکردگی پر بھی سوالیہ نشان، ابھی تک راوی محلہ میں ہوائی فائرنگ کرنے والوں کا سراغ نہ لگایا جا سکا۔ دوسری جانب چیئرمین کرائم کنٹرول سیل اس بات سے پریشان، 4 روز گزر گئے لیکن پولیس ابھی تک راوی محلہ میں فائرنگ کرنے والے ملزمان کو گرفتار نہ کر سکی۔ آر پی او فیصل آباد کی کارکردگی پر بھی سمندری کے شہریوں نے سوالیہ نشان لگا دیا۔ شیخ ابراہیم میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی سینئر نائب صدر چودھری خالق عزیز ورک نے کہا ہے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو آج بھی لوگوں کے دلوں میں بستے ہیں، ان کی عزت و احترام پہلے سے بھی کہیں زیادہ ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو حقیقی معنوں میں ویژنری شخصیت تھے، جنہوں نے پوری دنیا میں بطور حکمران اپنا سکہ جمایا اور عالم اسلام کو ایک پلیٹ فارم پر متحد کرنے کے لیے عملی جدوجہد کی۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی بیٹی بے نظیر بھٹو نے بھی ملک کی خود مختاری اور عوامی خوشحالی کے لیے ہی جدوجہد کی اور اسی جدوجہد کے دوران شہادت کا رتبہ پایا۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کے کارکن بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں متحد ہیں اور اپنے شہید قائدین کے مشن کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی واحد سیاسی قوت ہے جس نے عام آدمی کے حقوق کے تحفظ کی جدوجہد کی، وڈیروں جاگیرداروں کی بجائے غریب متوسط طبقہ کو آگے لایا گیا اور جمہوریت کی مضبوطی کے لیے کسی آمر جابر کے آگے گھٹنے نہیں ٹیکے بلکہ شہادتیں قبول کر لی۔ پیپلز پارٹی کی تاریخی قربانیوں سے عبارت ہے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی جمہوری جماعت ہے اور شفاف جمہوری طریقہ کار پر یقین رکھتی ہے۔ ملک کو بحرانوں سے نکالنے کے لیے بلاول بھٹو زرداری برسر پیکار ہیں اور ان کی کوششیں رنگ لا رہی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی جنرل سیکریٹری چودھری آصف منظور ورک نے کہا ہے کہ ماضی میں ہوائی جہازوں سے قومی سیاست میں اپنی مد مقابل خواتین کی برہنہ تصاویر گرانے والے آج قوم کو اخلاقیات کا درس دے رہے ہیں۔ ہمارے قائد عمران خان کو لاہور کے کسی مستند قبضہ گروپ ڈان اور مافیا ممبر سے کریکٹر سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں۔ منتخب ارکان اسمبلی کے ضمیروں کی قیمت لگانے، عدالت عظمیٰ کا تقدس پامال کرنے کے ساتھ ساتھ لاہور سمیت پاکستان میں سیاسی برائیوں کے بانیان کو پوری قوم جانتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میدان سیاست میں مقابلہ کرنے میں ناکامی کے بعد اپنے مخالفین کی جعلی آڈیوز اور ویڈیوز تیار کرنے والے جالسوز اور شبدہ باز عوام میں اپنی گرتی ساکھ سنبھالنے کی خاطر اوچھے ہتھکنڈے استعمال کر رہے ہیں، مگر ان کا کوئی فریب اب نہیں چلے گا۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ انتخابات میں پی ڈی ایم کی سیاست ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے گی۔ امپورٹڈ حکمران عوام کے اعتماد سے
محروم ہے, لہٰذا ملک میں فوری عام انتخابات کا انعقاد ناگزیر ہے. جب تک موجودہ وفاقی حکومت برسر اقتدار ہے, ملک و قوم کو ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا. شیخوپورہ میں پاکستان مسلم لیگ نون کے ڈویژنل جنرل سیکرٹری پیر سید اشرف رسول ایم پی اے نے مریم نواز شریف کو پارٹی کا مرکزی آرگنائزر اور نائب صدر مقرر ہونے پر مبارکباد دیتے ہوئے امید ظاہر کی کہ ان کی قیادت میں ملک میں پارٹی مزید منظم, متحرک اور فعال ہوگی. تو دوسری طرف سیاسی میدان میں بھی نواز لیگ اپنی بھرپور افرادی قوت کا مظاہرہ کر سکے گی. انہوں نے کہا کہ مریم نواز نے ماضی میں بھی پارٹی میں ایک نئی روح پھونک کر اس میں جان ڈال دی تھی, جس کا واضح ثبوت عمران خان کے دور حکومت میں ہونے والے ضمنی انتخابات میں کامیابیاں تھیں. پارٹی قیادت نے جو فیصلہ کیا یہ کارکنوں کی خواہش اور حالات کا عکاس ہے, جس کا ہم شاندار الفاظ میں خیر مقدم کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ مریم نواز پارٹی کا قیمتی سرمایہ اور اثاثہ ہیں, جنہوں نے بدترین حالات میں بھی عمرانی حکومت کا ڈٹ کر مقابلہ کیا, کیونکہ نواز لیگ کی قیادت کو جس طرح سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا وہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں. انہوں نے کہا کہ ترقی اور خوشحالی پاکستانی قوم کا مقدر ہے. پاکستانی قوم موجودہ چیلنجز پر قابو پانے کے لیے پرعزم ہے. انشاءاللہ پاکستان جلد ترقی کی منازل طے کرے گا اور پاکستان کی خوشحالی کے دشمنوں کو منہ کی کھانا پڑیں گی. پاکستان مسلم لیگ نون کے ضلعی رہنما اور سابق یو سی چیئرمین ملک عمران رحمت ڈوگر نے کہا ہے کہ عمران خان کو اپنے اقتدار اور ذات کے سوا کچھ نظر نہیں آ رہا. انہوں نے اپنی سیاست کے لیے نئی نسل کو گمراہ کرنے کی سازش کی ہے. عمران خان کا مطالبہ ہے کہ انہیں ایک بار پھر اقتدار پلیٹ میں رکھ کر پیش کیا جائے, لیکن اب ایسا نہیں ہوگا. اتحادی حکومت آئین و قوانین کی بالادستی اور جمہوری اصولوں کی پاسداری پر یقین رکھتی ہے. کسی کو کوئی غیر آئینی اور غیر جمہوری اقدام اٹھانے نہیں دیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ عمران خان کے خلاف جب تحریک عدم اعتماد ناکام ہوئی تو پی ڈی ایم کے پاس آسان راستہ تھا کہ عام انتخابات کی طرف چلے جائیں, لیکن سب جماعتوں نے اپنی سیاست بچانے کی بجائے ریاست کو بچانے کا متفقہ فیصلہ کیا اور عمران خان کے گناہوں کا بوجھ اٹھانے اپنے کندھوں پر اٹھا لیا. مگر عمران خان نے جب ہٹ ڈرمی نہ چھوڑی تو انہیں دوبارہ تحریک عدم اعتماد لا کر اقتدار سے جمہوری طریقے سے ہٹایا گیا. انہوں نے کہا کہ آج ملک کو جن مشکل ترین حالات کا سامنا ہے یہ عمران خان اور ان کے حواریوں کے غیر مؤثر اقدامات اور نااہلی کا نتیجہ ہے. موجودہ وفاقی حکومت پی ٹی آئی کے دور اقتدار کی غلطیاں سدھار رہی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کے پولیٹیکل اسسٹنٹ حاجی علی احمد صابر نے کہا ہے کہ چودھری پرویز الہی کے ویژن کے مطابق انہیں صوبہ کی عوام کی امیدوں کا مرکز اور صوبائی ترقی کا محور سمجھا جا رہا ہے. شیخوپورہ میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے پولیٹیکل اسسٹنٹ حاجی علی احمد صابر نے کہا ہے کہ چودھری پرویز الہی کے ویژن نے انہیں صوبہ کی عوام کی امیدوں کا مرکز اور صوبائی ترقی کا محور بنا دیا ہے. وہ پنجاب کی عوام کے حقیقی مسیحا ثابت ہوئے ہیں. پنجاب اسمبلی پر شب خون مارنے کی سازش کرنے والوں کو منہ کی کھانا پڑی. چودھری پرویز الہی کا وزیر اعلیٰ کے منصب پر قائم رہنا مخالفین کو برداشت نہیں ہو رہا, جو انہیں ہٹانے کے لیے نت نئی سازشیں کر رہے ہیں جو کبھی کامیاب نہیں ہوں گے. انہوں نے کہا کہ کاف لیگ پی ٹی آئی کی اتحادی ہے اور وزیر اعلیٰ کا منصب بھی عمران خان کی امانت ہے. وہ جب کہیں گے چودھری پرویز الہی اسمبلی تحلیل کر دیں گے. انہوں نے کہا کہ کاف لیگ کی قیادت اور سیاست کو انڈر ایسٹیمیٹ کرنے والے آج اپنی سیاسی بقا کے لیے دہائیاں اور صفائیاں دے رہے ہیں. آئندہ عام انتخابات میں کاف لیگ بھرپور سیاسی طاقت کا مظاہرہ کرے گی اور ملک بھر سے پارٹی امیدوار کامیاب بھی حاصل کریں گے. پنجاب میں دوبارہ حکومت تشکیل دے کر چودھری پرویز الہی عوام کی خدمت کا سفر جاری رکھیں گے. ڈپٹی کمشنر طارق علی بسرا اور رکن صوبائی اسمبلی شیر اکبر خان نے عوام کے دیرینہ مطالبے پر وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے منظوری کے بعد شیخوپورہ تا حفظ آباد روڈ کی تعمیر نو کے منصوبہ کا سنگ بنیاد رکھ دیا. ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ طارق علی بسرا نے شیخوپورہ تا حفظ آباد روڈ کی تعمیر نو منصوبہ کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ شیخوپورہ حافظ آباد روڈ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے, جس کی وجہ سے علاقہ مکین اور حافظ آباد کی طرف سفر کرنے والوں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا تھا. رکن صوبائی اسمبلی شیر اکبر خان اور ضلعی انتظامیہ نے مشترکہ کاوشوں سے شہریوں کو ان کا بنیادی حق فراہم کرنے کے لیے اپنے تمام مسائل بروئے کار لائے. آج شیخوپورہ تا حافظ آباد روڈ کی تعمیر نو منصوبہ کا سنگ بنیاد رکھ دیا ہے. سڑک 2 سال میں مکمل کرنے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے, جس پر 2.5 ارب روپے لاگت آئے گی. ڈپٹی کمشنر طارق علی نے کہا کہ سڑک کو مقرر کردہ ہدف سے قبل مکمل کرنے کی کوشش کی جائے گی اور سڑک کی تعمیر میں رفتار اور معیار میں زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائی جائے گی. پروجیکٹ ٹھیک ہے, اور یہ امید ہے ہمیں کہ ہماری کوشش ہے کہ 4 سے 5 یا 6 ماہ تک اس کو مکمل کروائیں. ٹھیک ہے, باقی دیر سویر ہو سکتی ہے, ٹائم پیریڈ زیادہ بھی لگ سکتا ہے, کم بھی لگ سکتا ہے, لیکن ہماری پوری پریورٹی ہے کس کو ہم ٹائم نہیں. کتنے کہ لوگ یہاں سے مستفید ہوں گے. دیکھیں راؤنڈ اباؤٹ جون سا ہے ہماری پوری کانوں کو اجنیا والا کانوں کو جون سی ہے وہ اس سے مستفید ہوگی, کیونکہ یہ اجنیا والا کانوں کو. اس کے علاوہ حافظ آباد کو یہ روڈ لنک کرتا ہے, گجرانوالہ کو لنک کرتا ہے. ہم نے یہ روڈ ایک بنائی تھی
अजने वाला तो जो सा सच्चा सौद भी, और उसके अलावा जो सा तक्के वाली भी जो खानका डोगरा इंटरचेंज को टच कर रही है, उससे ये सारी इंटरलिंक हो जाएंगी तो लोगों को बहुत ज़्यादा सहूलत और फायदा। सर हमने अक्सर देखा है कि जब रोड नया बनता है ना तो विद इन 1 ईयर जो वो टूटना शुरू हो जाता है, तो इस हवाले से क्वालिटी के ऊपर बताएं क्या? यार देखो, उसमें क्वालिटी का इतना ज़्यादा, क्वालिटी का भी कई जगह पे इशू होगा, उसमें मैं कुछ कह नहीं सकता, लेकिन ज़्यादा जो मेरी नज़र में जो उसका ज़्यादा इशू है वो हमारे जो डिपार्टमेंट्स के अंदर जो बेलदार की गैर हाज़िरी है, जो मौजूद नहीं है बेलदार, उसकी वजह से जो उनसे ना ज़्यादा इशूज़ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो इस इलाके को मुबारक हो। ये बड़ा दरीना मुतालबा था लोगों का और ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोड है, और MP साहब की खुसूसी काविश से आज हमने इस रोड का जो है वो संगे बुनियाद रखा है। ये 2.6 बिलियन का रोड है, 33 किलोमीटर है, इसके 2 पार्ट हैं और इसमें इंशाल्लाह कल से काम स्टार्ट हो जाएगा। वैसे इसका कंप्लीशन टाइम तो 2 साल है, लेकिन हम कोशिश करेंगे इसको जल्दी कंप्लीट करें, क्योंकि ये राइडिंग क्वालिटी बहुत बुरी है इस रोड की, और ये बहुत ज़रा बड़े कस्बे हैं इस रोड के ऊपर, तो लोगों के कन्वीनियंस और ईज़ के लिए इंशाल्लाह हम इसको जल्दी मुकम्मल करेंगे और कल से इस पे काम स्टार्ट हो जाएगा और ये इंशाल्लाह बहुत जल्द मनसूबा मुकम्मल करेंगे। पेशावर से शाहिद जमान यूसुफजई की रिपोर्ट के मुताबिक टीपू सुल्तान रोड गोल्ड सेंटर में गनी रहमान सदर और मुदस्सर इलाही जनरल सेक्रेटरी बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। मुदस्सर एहसान जी, जनरल सेक्रेटरी टीपू सुल्तान रोड गोल्ड सेंटर। हमने इस बार जी अपना एक मंशूर बनाया है, उसमें ये हमने वाज़े लिखा है और अपने ताजिर भाइयों को हमने बताया है कि हम ये जो नाजायज़ तजावुज़ात हैं और गैर कानूनी पार्किंग है, इसको हम ख़त्म करेंगे इनके ताउन से, इन ताजिर भाइयों के ताउन से, और इंशाअल्लाह इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड्स जो हैं गोल्ड रेट्स के हवाले से वो भी यहाँ पर हम लगाएंगे, और ये स्ट्रीट लाइट्स जो हैं हम कंट्रोल बोर्ड के अलावा भी अपनी मदद आपके तहत अपने ताजिर भाइयों के साथ मशावरत करके ख़ुद इंशाल्लाह परचेज़ करेंगे इंशाल्लाह। क्या मैसेज देना चाहेंगे जी अपने गोल्ड सेंटर के? ये बाज़ार भी हमारा है और ये ताजिर भी हमारे हैं, ये दुकान भी हम सब की है, यहाँ पर हम आते हैं कारोबार करने के लिए, और इंशाल्लाह हम मिल जुल कर जो है ये अपने बाज़ार को बहुत इंशाल्लाह माशी सरगर्मियों में ऊपर लेके जाने की हमारी कोशिश रहेगी इंशाल्लाह। GS साहब, हम अक्सर मुदस्सिर भाई देखते हैं कि तजावुज़ात के साथ साथ यहाँ ट्रैफिक का मसला होता है, लोग आते हैं ख़रीदारी के लिए और यहाँ पर मोटरसाइकिल खड़ी कर देते हैं और चले जाते हैं, तो उनके हवाले से अपने गोल्ड सेंटर के भाइयों को क्या मैसेज देना चाहिए? देखें जी, आज हमारा पहला दिन था, हमने सदर साहब की, गनी रहमान साहब की मशावरत से हम सुबह हम SP SSP सैयद इनायत अली शाह जो हैं पेशावर कैंट के ट्रैफिक के वो इंचार्ज हैं जी, उनके पास मिले, हम उनसे मुलाकात की, फिर उन्होंने DSP कैंट को फॉरवर्ड किया और फिर सारा मशीनरी हुकूमती आई, उन्होंने साफ़ कर दिया जी। तो इंशाल्लाह अगर ये ताजिर भाई हमारे साथ कोऑपरेशन करेंगे तो ये मुकम्मल इस जायज़ तजावुज़ात और गैर कानूनी पार्किंग मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। वो बताइए कि आप पर टीपू सुल्तान रोड गोल्ड सेंटर ने इत्मीनान करते हुए बिला मुकाबला सदर मुंतखब किए, क्या कहेंगे? मेरा नाम जी गनी रहमान है, मैं गोल्ड सेंटर का सदर मुंतखब हुआ हूँ, और यहाँ पर ट्रैफिक का मसला था या मोटरसाइकिल का, गाड़ियों का और भी बहुत मसले थे, और ये नहीं हो रहे थे। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि ये मसले हल करें। जी अपना नाम बताएं और क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मेरा नाम शकील मुग़ल है जी, और इस कैबिनेट से जो ये सदर और जनरल सेक्रेटरी बिला मुकाबला मुंतखब हुए हैं, हम इनसे बहुत उम्मीदें वाबस्ता हैं और हम इनकी भरपूर हिमायत करते हैं। बेसिकली जो इस बाज़ार के दरीना मसाइल थे पार्किंग का और छापड़ी फरोश का, तो हम चाहते हैं कि वो मसला ये हल करें। इसके साथ साथ हम बाला हुकाम से भी दरख्वास्त करते हैं कि बराए मेहरबानी, जैसे कि सिटी में पार्किंग एरिया बनाया गया है, यहाँ पर बार मेन रोड के ऊपर कंट्रोल बोर्ड की तरफ से 3-4 साल से कहा गया है कि यहाँ पार्किंग प्लाजा बनाया जाएगा, तो वो इल्तवा का शिकार है। हम इस तवासत से उनको भी कहते हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़ या विजिट करें हमारी वेबसाइट onNewsTV.pk।